खिलवत में मौजूद सेंट्रल पब्लिक स्कूल की जानिब से 32वां एनुअल डे मुनक्किद किया गया था, लेकिन ये एनुअल डे दूसरे स्कूल्स की जानिब से मुनक्किद किए जाने वाले एनुअल डे से बिल्कुल ही अलहदा था। अलहदा इसीलिए क्योंकि यहाँ पर नाच गाना या फिर दिगर किसी भी किस्म का शोर शराबा नहीं था, बल्कि यहाँ पर उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने के लिए एक शाम उर्दू के नाम के उन्वान से एक थीम मुनक्किद की गई थी, जिसमें क़िरात कलाम पाक, उर्दू की कहानी, उर्दू की ज़ुबानी, उर्दू है मेरा नाम, हम्द बारी ताला, नात शरीफ, बैतबाजी, गज़ल, दुआ, ड्रामा, मज़ाहिया मुशायरे और मशहूर व मारूफ शायरों की सवाने हयात पर रोशनी डाली गई। वाज़ेह है कि सेंट्रल पब्लिक स्कूल की जानिब से वक्तन फ़वक्तन उर्दू ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और उर्दू को फ़रोग़ देने के लिए कई सारे एक्सपो और प्रोग्राम्स मुनक्किद किए जाते आ रहे हैं, ताकि उर्दू ज़बान को ज़िंदा रखा जा सके। इस एनुअल डे के मौके पर 5th क्लास तक 10वीं जमात के तलबा व तालिबात ने हिस्सा लेते हुए कई सारे मशहूर व मारूफ शायरों और अदबी शख्सियात के रूप में ढलकर बेहतरीन मुज़ाहरे पेश किए। इस मौके पर सेंट्रल पब्लिक स्कूल के डायरेक्टर मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह फ़हीम ने मीडिया से बात करते हुए इस खुसूस में तमाम तर तफसीलात भी बताई। आइए देखते हैं इस खुसूस में वहाँ के चंद मनाज़िर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत अमीर खुसरो कौम और मुल्कों की तारीख दरअसल इन ज़हीन और गहराई आबदार की अज़मतों की तश्कील पाती है, जिन्होंने अपने खुदादा सलाहियतों और जहानत को बरोकार लाकर मुख्तलिफ उलूम व फ़नून और दानिश फैज़ के मैदान में ग्रा क़दर कारनामे अंजाम दिए। ऐसे लोग न सिर्फ अपने अहद को ज़िंदा करते हैं, बल्कि एक नहज तश्कील देते हैं और अपने कौम व मुल्क को ज़िंदा जावेद बना देते हैं। ऐसे ही एक नादार यस और शाहवार थे इमनत दौला तोतियन हज़रत अमीर खुसरो अलैहिर्रहमा। वो बड़ी गैर मामूली सलाहियतों के मालिक थे। फ़ारसी ज़ुबान के ऐसे रमज़शनास थे कि अहले ज़ुबान भी इनकी अज़मतों के क़ाइल हैं। फ़ारसी, अरबी, तुर्की जैसी मुतअद्दिद ज़ुबानों पर कामिल दस्तगर रखते थे। बेमिसाल शायर, बेहतरीन इंशा पर्दाज़ थे। उर्दू हिंदी ज़ुबानों के बानी थे। वतन दोस्ती और अज़मत वतन का तस्वीरात के मौजिद थे। मौसीक़ी के उस्ताद कामिल थे और इसके साथ साथ रूहानियत तसव्वुफ़ के ऐसे रमज़शनास थे कि हिंदुस्तान के बड़े बड़े सूफ़ियों में शुमार होते। ऐसा हुमाजह शख्स, ऐसा बाकमाल शायर कौमों की तारीख़ में मुश्किल से पैदा होते हैं। अमीर खुसरो बचपन ही से ज़्यादा ज़हीन और होनहार थे। बचपन ही से अपनी गैर मामूली काबिलियत का सबूत देने लगे। एक दफ़ा का जिक्र है, खुसरो की उम्र 10 साल से ज़्यादा ना थी। इनके उस्ताद क़ाज़ी असदुद्दीन इन्हें क़ाज़ी अज़ाउद्दीन के घर ले गए। क़ाज़ी साहब इल्म व फ़न में बड़ी शोहरत रखते थे। वो नज़म की एक किताब का मुताला कर रहे थे। इस पर क़ाज़ी साहब ने खुसरो की तरफ इशारा करके कहा कि ये छोटा बच्चा भी शायरी में बहुत बुलंद परवाज़ है, ज़रा इससे भी एक दो शायरी पढ़वा कर देखो। इस पर क़ाज़ी साहब ने किताब खुसरो के हवाले की और पढ़ने को कहा। अमजद हैदराबादी का पूरा नाम अबुल आज़म सैयद अमजद हुसैन था। इनके वालिद सूफ़ी सैयद रहीम अली एक मुत्तक़ी परहेज़गार बुज़ुर्ग थे। वो 6 रजब 1886 ईस्वी बरोज़ दोशंबा हैदराबाद में पैदा हुए। जब अमजद 40 दिन के हुए तो इनके वालिद का इंतकाल हो गया और अमजद की वालिदा सूफिया बेगम ने इनकी परवरिश की। वो एक नेक, मजहबी और परहेज़गार खातून थी और अपने बच्चों को ज़िंदगी में आगे बढ़ने को हौसला देती थी। चुनांचा एक बार इन्होंने अमजद से कहा था, अगर दुनिया में जीना है तो कुछ हो जाओ, वरना मर जाओ। अमजद की इब्तदाई तालीम घर पर हुई। फिर इन्होंने हैदराबाद के मशहूर दरसगाह जामिया निज़ामिया में 6 साल तक तालीम पाई। अमजद की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ 15 बरस की उम्र में गज़ल गोई से हुआ, लेकिन इनकी शोहरत रुबाई गोई की वजह से हुई। इनकी कही गई रुबाइयाँ आज भी लोगों की ज़ुबान पर है, जैसे कि ये रुबाइयाँ। कम ज़र्फ़ अगर दौलत व ज़र पाता है, मानिंदे हुबाब भर कर इतराता है। करते हैं ज़रा सी बात पर फ़ख्र खसीम, इनका थोड़ी हवा से उड़ जाता है। कुछ किए जाओ लेकिन नाम खुदा, कुछ ना करना बड़ी ख़राबी है। कामयाबी कुछ और चीज़ नहीं, काम करना ही कामयाबी है। अमजद ने अपने रुबाइयों के ज़रिए अखलाक़ात की तालीम दी और इसके साथ साथ इंसानी ख़तरों को भी पेश किया। वो ख़ुद सूफ़ी मिजाज थे, इसलिए इनकी शायरियों में सूफियाना रंग भी महसूस किया जा सकता था। जैसे कि ये रुबाई, ये कश्ती ज़िंदगी है खेने के लिए, लेना हर चीज़ का है देने के लिए। अल्लाह वालों के वास्ते अमजद, अल्लाह का नाम बस है लेने के लिए। अमजद एक दर्दमंद दिल रखने वाले शायर थे, इंसान के दुख दर्द को समझते थे। अफलासी और मजबूरी बेकसी से वो खुद गुजर चुके थे, इसलिए इनकी शायरी में ये तमाम चीज़ें नज़र आती है। किसी के दिल को तोड़ना इनके नज़दीक एक गुनाह अज़ीम था। एक रुबाई में इन्होंने दिल को काबे से ज़्यादा अहम बताया। वो कहते हैं, मखमूम के क़ल्बे मुस्महल को तोड़ा या मंजिल फैज़ मत को तोड़ा। काबा ढाता तो बना भी लेते अमजद, अफसोस ये है कि तूने दिल को तोड़ा। अमजद ने अपनी रुबाइयों के ज़रिए अखलाक़ात की तालीम दी।
ابو المظفر سلطان محمد قلی قطب شاہ بانی مملکت گولکنڈہ سلطان قلی قطب الملک کے پوتے تھے۔ ابراہیم قطب شاہ کے تیسرے فرزند اور قطب شاہی سلطنت کے 5واں فرمانروا تھے۔ وہ 14 رمضان 14 اپریل 1565 عیسوی کو بروز جمعہ گولکنڈہ میں پیدا ہوئے۔ ان کی ولادت کے موقع پر گولکنڈہ میں کئی دن تک جشن کا اہتمام کیا گیا اور مسکینوں اور فقیروں کو انعام و اکرام اور خلت سے نوازا گیا۔ محمد قلی کی تخت نشینی 15 سال کی عمر میں 1580 میں عمل میں آئی اور تقریباً 30 برس بہت ہی شان و شوکت سے حکومت کی۔ محمد قلی قطب شاہ کو خوش قسمتی سے ایک مستحکم اور طاقتور حکومت اپنے باپ سے ورثے میں ملی تھی۔ ان کے دور حکومت ایک دو معمولی لڑائیوں کو چھوڑ کر بڑی حد تک امن و امان میں گزرا۔ محمد قلی قطب شاہ کی تعلیم و تربیت ان کے بڑے بھائیوں میں ادھوری اور ناقص رہ گئی تھی، جس کا ذکر انہوں نے اپنے اشعار میں اپنے آپ کو امی ان پڑھ کہہ کر کیا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ تعلیم سے بالکل محروم تھے، البتہ علوم، فقہ، تعصب وغیرہ پر مہارت نہیں رکھتے تھے، تاہم فن شاعری کے آداب سے کما حقہ واقفیت رکھتے تھے اور انہوں نے کئی فارسی اساتذہ جیسے انوری، فخنی، حافظ شیرازی کا مطالعہ کیا تھا اور ان کی غزلوں کا دکنی اردو میں ترجمہ بھی کیا تھا۔ محمد قلی قطب شاہی سلطنت کے ایک رعایا پرور حکمراں ہی نہیں ہے بلکہ اقلیم سخن کے تاجدار بھی ہے۔ محمد قلی نہ صرف اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر ہیں بلکہ انہوں نے اپنے دور میں شعر و سخن اور علم و ادب کے ساتھ ساتھ فنون لطیفہ کو بھی فروغ حاصل کیا۔ محمد قلی قطب شاہ نے سب سے پہلے صنف غزل پر خصوصی توجہ دی، جبکہ دیگر تمام شعراء مثنوی نگاری میں اپنے کمال فن کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد ظفر اللہ فہیم، ڈائریکٹر سینٹرل پبلک اسکول خلوت، آج آپ سے مخاطب ہوں۔ آج اسکول کا اینول ڈے ہے۔ سینٹرل پبلک اسکول کا قیام 1990 میں عمل میں آیا اور الحمدللہ 32 سال ہم نے تعلیمی میدان میں کمپلیٹ کیے ہیں اور ہمارے نتائج قابل فخر ہے۔ پرانے شہر میں جو ایک ریکارڈ رکھتے ہیں۔ مجھے ڈاکٹر حسن الدین احمد صاحب ریٹائرڈ IAS کے ساتھ بھی کام کرنے کا موقع ملا اور میں نے ان کے ساتھ مل کر میرٹ کلاسز کا قیام عمل میں لایا گیا تھا اور الحمدللہ بہت کامیابی کے ساتھ وہ منزل کو پہنچا۔ آج جو ہمارا 32واں سالانہ جلسہ ہے اور اس کبھی بھی آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اینول ڈے بولتے ہی کلچرل پروگرام یعنی ڈانسز وغیرہ ہوتے ہیں۔ ہمارا پروگرام بالکل الگ ہے۔ ہم جو ہے آپ کے اینول ڈے کی تھیم رکھے ہیں اردو۔ جیسا آپ جانتے ہیں کہ اردو بہت ختم ہونے کے در پہ ہے، اسی لیے ہم آج کا پروگرام اردو پیش کر رہے ہیں، جس کا نام بھی ہم رکھے ہیں ایک شام اردو کے نام، اور یہاں پر اصناف سخن کو ہم اسٹیج پہ پیش کر رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پرانے شہر کے یا ہمارے حیدرآباد کے اسکولز کے لیے ہمارا اسکول سب سے پہلا ہوگا جو اصناف سخن جو ہے اسٹیج کے اوپر پیش کیے جا رہے ہیں۔ جیسا ہم نعت اور ڈرامہ، غزل وغیرہ یہ جو ہے اصناف سخن میں آتے ہیں۔ مزاحیہ، مشاعرہ اور غزل یہ آج ہم اس پروگرام میں پیش کریں گے۔ کتنے بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں سر؟ اس میں 150 بچے جو ہے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں آج کے پروگرام میں۔ کون سی کلاس تک ہے سر؟ 5th کلاس سے 10th کلاس تک۔ اور یہ پہلا پروگرام ہے اسکول کی جانب سے؟ نہیں، ہم اس سے پہلے بھی جو ہے اردو ہے جس کا نام ایک 5-6 سال قبل جو ہے کیے تھے اور اس سے متاثر ہو کے روزنامہ سیاست محبوب حسین جگر ہال میں جو ہے منعقد کرنے کے لیے ہم کو دعوت دی اور الحمدللہ ہم 2 دن اردو ایکسپو کے نام سے جو ہے وہاں پر کیے تھے، لیکن عوام کی اصرار پر اس کو اور 2 دن کے لیے ہم اضافہ کیے۔ آج کے پروگرام کے سے آپ کیا پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں اردو نام کو؟ اب یہی ہم پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ بھئی اردو ایک
صرف مسلمانوں کی زبان نہیں ہے، اقلیتوں کی زبان نہیں ہے، بلکہ اردو جو ہے ہندوستان کی جو ہے زبان ہے، اور اس کے لیے ہم کو آگے آنا ہوگا. ہماری نسلوں کو جو ہمارا سرمایہ اردو میں جو ہے موجود ہے اس سے روشناس کرانا چاہیے ہم کو. شکریہ. محنت، لگن، نفاست کا حسین مرکز جوہری، کرافٹڈ جسٹ فار یو. معیار اور اعتماد کی روایت، زیورات ایسے کہ آپ کا دل جیت لیں. جوہری کے دلکش ڈیزائن آپ کو دوسروں سے منفرد بنائے. ہم ہر قسم کی ڈیزائن کی جیولری آرڈرز پر بھی بناتے ہیں. کوئی یوں ہی نہیں بنتا. جوہری دنیا بھر کے 15,000 سے زیادہ کے ڈیزائنز موجود ہیں جو آپ کے دلوں کو بھائیں. اتنے خوبصورت ڈیزائنز کی جیولری کہیں اور نہ ملے. کاریگری کے اصلی معنی آپ کو جوہری پر تشریف لانے پر ہی پتا چلیں گے. ہر 916 ہال مارک جیولری پر only 4.9% wastage. No making charges. Johari, crafted just for you. Gold, diamonds and platinum. Opposite Success School, 7 Toms Road, Toli Chowki, Hyderabad.